अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, 3 स्टार न्यूज के साथ मैं हूं आयशा अली। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन एंड सोशल जस्टिस और कौमी खिदमत वेलफेयर एसोसिएशन शाह लतीफ टाउन के मुख्तलिफ सेक्टर्स के कमेटियों के अहदेदारान ने मरकजी चेयरमैन HR PSJ और कौमी खिदमत वेलफेयर एसोसिएशन के मरकजी प्रेसिडेंट मोहम्मद अली यूसुफजई के डेरे पर कॉर्नर मीटिंग की और इंसानियत की खिदमत में मसरूफ़ अमल रहने के लिए अज़्म किया। रमज़ान मुबारक में अवाम को हर किस्म की सहूलियात फराहम करने और हर मुमकिन कोशिश करने वतन अजीज़ के तमाम अहदेदारान को हिदायत जारी की गई और वतन अजीज़ में इत्तफाक इत्तेहाद को यकीनी बनाने के लिए कोशिश करते रहने का भी अज़्म किया गया। नई कमेटी जमान गुज्जर 30F + 30B और मोहम्मद नवाज 17C की सरपरस्ती में बनने वाली कमेटी के अहदेदारान का इस्तकबालिया प्रोग्राम किया गया और मोहम्मद इस्माइल को सेक्टर 20B की गलियों में साफ पानी की लाइन की मेंटेनेंस की जिम्मेदारी दी गई और तमाम नए मेंबरान को मुबारकबाद पेश की गई, जिसमें शाकिरुल्लाह खान, रमजत सवाती और सुल्तान तनोली, अब्दुल वहीद और तमाम सेक्टर्स के मौजूदीन ने भी शिरकत की। रिपोर्ट मोहम्मद अयाज खान, एंकर पर्सन, कराची। आज कौमी खिदमत वेलफेयर के तमाम मेंबरान शाह लतीफ़ टाउन के हर सेक्टर के मरकज़ी ऑफिस में मौजूद हैं। आज एक कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया है। कौमी खिदमत वेलफेयर के जनाब मोहम्मद अली यूसुफजई साहब, जिन्होंने बड़ी ज़िम्मेदारी उठाई हुई है, आज हमारे साथ है। आज जो मीटिंग कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया है, इसके बारे में क्या बताते हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व आज रहमतुल्लाह। जो कॉर्नर मीटिंग का आपने इनेकाद किया है, तो इसका क्या मकसद है? देखिए, हमारे कौमी खिदमत वेलफेयर एसोसिएशन रजिस्टर हैं और उनका जो बॉडी है, मेन बॉडी भी है और फिर हर सेक्टर के हवाले से कमेटियाँ बनी हुई। तो उसमें सेक्टर 20B की कमेटी के नुमाइंदे यहाँ मौजूद हैं और आज 17C की कमेटी के मेंबरान भी यहाँ मौजूद हैं, मशरान मौजूद हैं और 30B और 30F के भी कमेटी के मशरान मौजूद हैं। तो हमने एक कॉर्नर मीटिंग रखी कि ताकि सेक्टर शाह लतीफ़ के टाउन के अंदर जो अभी इस वक्त की जो पोजीशन है और जो हालात हैं, उस पे हमारी खिदमात क्या हैं और आगे हम कितना बढ़ें, ताकि हम लोग मज़ीद लोगों की इंसानियत की खिदमत कर सकें। तो उसके लिए आज ये कॉर्नर मीटिंग रखी गई है, जिस पे इंशाअल्लाह आपको सारे हमारे जो सीनियर हैं, तो अहदेदारान हैं, वो आपको कमेंट्स देंगे उस पे। तो अभी हमने कुछ साथी नए, हमारे कमेटी एक बनी है, जनाब ज़मान गुजर साहब वहाँ के सरपरस्त आला हैं और इन्होंने वहाँ कमेटी बनाई है, तो वो कमेटी को हम वेलकम भी करेंगे और 17C की जो कमेटी है उनके भी कुछ साथियों के वेलकम करेंगे, जिसमें आप उनकी इंशाल्लाह देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौमी खिदमत वेलफेयर के आज जनरल सेक्रेटरी हैं आप, तो क्या कहते हैं इस मौके पे आप? ये बड़ी खुशी का मौका है कि ये 2 सेक्टरों की कमेटी बन गई और आवाम की खिदमत के लिए, और हम जो है ना इंशाअल्लाह भरपूर तरीके से आवाम का खिदमत करेगा इंशाअल्लाह। बहुत खुशी की बात है कि हमारी कौमी खिदमत वेलफेयर की जो कमेटियाँ हैं, वो पहले एक थी 20B की कमेटी, नुमाया कमेटी थी और वो उसकी जो खिदमात हैं वो पूरे शाह लतीफ़ में एक अल्हम्दुलिल्लाह एक चर्चा है उसका। तो उसके साथ साथ आज 20C और 17C और 30B और 30F इनकी भी कमेटी बन गई है और ये सारे मेंबरान आज यहाँ पे आए हैं। मैं एज़ प्रेसिडेंट मैंने इनके वेलकम किया है और मैं इन सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इनको अल्लाह पाक ने चुना है इंसानियत की खिदमत के लिए, और हमारा यही है कि इंशाअल्लाह इंसानियत की खिदमत को इंशाअल्लाह हमेशा ज़िंदा रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं सबसे पहले तो हमारा कौमी खिदमत वेलफेयर के सरपरस्त आला सदर साहब मोहम्मद अली साहब को मुबारकबाद के मुस्तहिक है कि अभी माशाल्लाह से एक पौधा लगाया था और आज माशाल्लाह एक बड़ी ताकत के साथ इतनी बड़ी पब्लिक शाह लतीफ़ टाउन में कि हज़ारों की तादाद में कौमी खिदमत वेलफेयर में शामिलत हुई है। तो 17B का जो सदर है हमारा अभी नया बना माशाल्लाह कौमी खिदमत वेलफेयर का, इसको मुबारकबाद देता हूँ। हमारा 10 सेक्टरों में मुश्तमिल सेक्टर 30 से भी हमारा सदर साहब इस वक्त मौजूद नहीं है, कई काम से मसरूफ़ था, तो उनको भी मुबारकबाद देता हूँ। 30B वालों को सबको मुबारकबाद देता हूँ। जी बिल्कुल ऐसा ही है। हमारा ये पौधा आज से 4 साल पहले हमने जिसको लगाया, अल्हम्दुलिल्लाह वो ग्रो कर रहा है। सेक्टर 20B में सबसे पहले हमने एक कमेटी एक सेटअप बनाया और उसने बेहतरीन काम किया, आवाम की खिदमत की, जिसमें सीवरेज, पानी, गैस, बिजली, एवरी मतलब जितने भी प्रॉब्लम है शाह लतीफ़ टाउन में बहुत सारे प्रॉब्लम थे, तो सेक्टर 20B में हमने उनको अपनी ग्रिप में लिया
اس میں ہم نے کام کیا, لوگوں کے مسائل حل کیے. اس کے بعد پھر باقی سیکٹروں میں بھی ہمیں اس کی ضرورت درپیش ہوئی, اور لوگوں کا جذبہ دیکھتے ہوئے ہم نے ہر سیکٹر میں اس کی ایک باڈی ہم نے تشکیل دی. سیکٹر 17C میں الحمدللہ ایک وہاں پہ ایک کمیٹی کام کر رہی ہے. اس کے بعد سیکٹر 30 کا ایک وفد آج ہمارے پاس موجود ہے, ان کی بھی ہم نے ایک سیٹ اپ بنا لیا ہے, اور الحمدللہ یہ ہر سیکٹر میں قومی خدمت ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جڑیں انشاءاللہ پہنچیں گی, اور عوام کی خدمت انشاءاللہ. ہمارا جو مین موٹو ہے وہ ٹو سرو دا ہیومینٹی, ہم نے بالکل عوام کی خدمت کرنی ہے, اور ان جتنے بھی یہاں کے رہائشی ہیں ان کو ہم نے سب کو انوالو کرنا ہے. میں تمام دوستوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ ہم نے آج سے تقریباً 3-4 سال پہلے ایک اپنے سیکٹر کے لیے نکلے تھے پانی کی نسبت سے. تو پانی تو الحمدللہ ہم لے آئے, اور یہ پاکستان پیپل پارٹی کی کاوشوں سے انشاءاللہ ہم عوام کی خدمت کے لیے نکلے ہوئے ہیں. یہ کمیٹیاں بنے, اور محمد علی بھائی کی بھی کامیابی اور ساتھ میں پورے سیکٹروں کی کامیابی ہے. ہم محمد علی بھائی کے بہت شکر گزار ہیں کہ اس نے ایک جتی کی طرف ہمیں بلایا, اور اسی میں ہماری پہچان اور مطلب خدمت اور کامیابی ہے. اور جو انسانی تقاضے کو, انسانیت کو نہیں سمجھتا, وہ کسی چیز کو بھی نہیں سمجھتا ہے. تصویر بنانے والا کام ہے ذرا دن دیہڑے رات کو 24 گھنٹے ماشاءاللہ یہ دن رات. اور ابھی جو ہے نا رات کو میں نے 1 بجے بھی دیکھا کہ یہ جو ہے نا بندہ خدمت میں لگا ہوا تھا پانی کے مسائل میں. تو میں تمام لوگوں سے یہی درخواست کروں گا سیکٹر 20B کی عوام سے کہ وہ ان کے ساتھ تعاون کریں, اور ان کو چائے کا بھی ان کے مزدوروں کو پیچھے آپ دیکھو ایک ٹینکر آتا ہے کتنا خرچہ ہوتا ہے, اگر آپ ان کو 100 روپے کی چائے پلا دیں گے تو انشاءاللہ کچھ فرق نہیں پڑے گا. تو محمد اسماعیل نام ہے ان کا, اور آپ کے کیا جذبات ہیں آپ بتائیں. انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو 20 سب سے بیسٹ پانی کے لیے میں فل اپنی بھرپور کوشش کروں گا. اسماعیل بھائی نے جب سے سیکٹر سے کور کیا ہے تب سے پانی کی کمی نہیں ہے انشاءاللہ تو اللہ نے چاہا تو. دن رات یہ اتنی محنت کرتے ہیں کہ جتنا بھی ان کو خراج تحسین آپ کم پیش کرتے ہیں. جی اس وقت سیکٹر 20B میں ہماری الحمدللہ پانی کی 2 لائنیں موجود ہیں, اور اس کی مینٹیننس کے لیے 3 لائنیں موجود ہیں, اور اس کی مینٹیننس کے لیے ہم نے اسماعیل بھائی کے سر پہ یہ جو ہے نا ذمہ داری ڈالی ہے, اور ان کو آج ہم یہ اتھارٹی لیٹر بھی دے رہے ہیں قومی خدمت ویلفیئر ایسوسی ایشن کی طرف سے. یہ علاقے میں اتھورائزڈ ہیں, یہ کام کریں گے, پانی کی مینٹیننس کا کام کریں گے, اور عوام الناس سے سیکٹر 20B کی عوام سے بھی اپیل ہے کہ ان کے ساتھ بھرپور تعاون کریں, اور انشاءاللہ یہ آپ کی ہر گلی میں پانی پہنچائیں گے. کوئی اسماعیل بھائی آپ کام کرتے ہو, کتنے مزدور ہیں آپ کے ساتھ؟ میرے پاس ہیں 6 مزدور ہیں. 6 مزدور جی. تو آپ کو کوئی مشکل درپیش ہے تو آج آپ کہہ سکتے ہیں آپ کو وہ سہولت سے آپ کو دی جائے, کیا سہولت دی جائے مزید آپ کو؟ عوام کا تعاون میرے ساتھ سب سے بڑی سہولت ہے. عوام کا تعاون میرے ساتھ رہے گا. آپ بھائی مل کے آپ میرے ساتھ چلو گے انشاءاللہ میں آپ بھائیوں کا خدمت گزار ہوں, اور خدمت کرتا رہوں گا آپ جب تک زندگی رہی. جی سر تعاون کریں انشاءاللہ. یہ آپ کا جو پانی کا مسئلہ ہے وہ بھرپور طریقے سے حل کریں گے. اور ماشاءاللہ جی آج اتھارٹی لیٹر جو ہے محمد اسماعیل کو قومی خدمت ویلفیئر کی طرف جناب محمد علی یوسفزئی اور سلطان تنوری صاحب کی جانب سے, پوری کمیٹی کی جانب سے دیا جا رہا ہے. ان کی محنت آج رنگ لائی ہے. انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہمیں مایوس نہیں کریں گے, اور ہم ان کو مایوس نہیں کریں گے, اور پورے شاہ لطیف ٹاؤن کے جتنے بھی سیکٹر ہیں ایسے بندے کی عزت کریں جو کہ محنت اور مزدوری کرتا ہے, حق حلال کی میں اپنی محنت کرتا ہے. یہ دیکھیے آج ان کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے, اور ہمیں امید ہے کہ ایک دن شیٹ بھی دی جائے گی ان کو, اور انعامات مزید ان کو ملیں گے. سال کے لیے ان کو یہ اتھارٹی لیٹر ہم نے دیا ہے, اور یہ انشاءاللہ انہوں نے ہمیں یقین دہانی کروائی ہے کہ یہ بھرپور طریقے سے پرفارم کریں گے. اور پانی کا جو مسئلہ ہے, کیونکہ سب سے جو بیسک نیسیسٹی آف لائف ہے وہ ہے پانی, تو پانی یہ انشاءاللہ ہر گھر میں ان کا جو مین ٹارگٹ ہے وہ پہنچائیں گے, اور اس بات کی یہ تائید کرتے ہیں. اور ہم نے ان کے ساتھ تعاون کرنا ہے. تعاون ان کے ساتھ جتنا بھرپور طریقے سے ہوگا اور ان کی مشکلات جتنی کم ہوں گی, یہ اتنا اپنا کام اچھے طریقے سے سر انجام دیں گے. اسی کے ساتھ آج ہم اجازت چاہتے ہیں, انشاءاللہ پھر کسی موڑ پہ ملیں گے. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں 3 اسٹار نیوز HD.
स्टे ट्यून्ड विद अस। मज़ीद खबरें और अपडेट जानने के लिए विजिट करें और सब्सक्राइब करें 3 स्टार न्यूज़ HD।